पंजाब में इंतखाबात की तारीख आज भी फाइनल ना हो सकी। गवर्नर पंजाब अलीकुर रहमान की जेर सदारत इजलास बेनतीजा खत्म। फैसले की तशरीह और वजाहत के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू करने का फैसला। मीटिंग में शरीक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद बोले, सूबे में इलेक्शन की तारीख देने पर कोई फैसला नहीं हुआ। गवर्नर पंजाब ने बताया कि वो अपना कानूनी हक इस्तेमाल करेंगे। इजलास के शुरा का अदालत से रुजू करने पर इत्तफाक। इंतखाबात की तारीख क्यों नहीं दे रहे? पेशावर हाई कोर्ट ने एक बार फिर गवर्नर केपी और इलेक्शन कमीशन से जवाब मांग लिया। समाअत जुम्मेरात तक मुलतवी। साबिक गवर्नर शाह फरमान का कहना है, गवर्नर मशवरा नहीं दे सकते, इलेक्शन की तारीख देनी है। निगरान वजीर आला भी इंतखाबात की तारीख के ऐलान पर किरदार अदा करें। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख देने के लिए दरख्वास्त को नंबर अलॉट कर दिया गया। इमरान खान के नए यू टर्न से अमरीकी साजिश और रजीम चेंज के बयानिए की मौत हो गई। नमाज जनाजा और तदफीन जमान पाक में होनी चाहिए। मरियम नवाज की तनकीद। बोली, इमरान आज कहता है अमेरिका ने ही जनरल बाजवा ने घर भेजा। खुद तो जहनी मरीज थे, कौम को भी बनाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। आपके अपने बच्चे लंदन में और कौम के बच्चों को जेलें भरो तहरीक में लगा दिया। जेबें आपने भरी, चोरियां आपने की और झूठ का नाम बयानिया रख दिया। सोशल मीडिया पर झूठ उछाला जाता है, मजबूरन हमें भी मुकाबला करना पड़ता है। सियासी अदम इस्तेहकाम के खात्मे तक मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। इलेक्शन कमीशन को स्कैंडलाइज किया, ना ही बदनाम करने की कोशिश की। खुद को इलेक्शन कमीशन के रहमो करम पर छोड़ता हूँ। पीटीआई रहनुमा असद उमर ने तौहीन इलेक्शन कमीशन केस पर जवाब जमा करा दिया। इमरान खान और फवाद चौधरी की एक बार फिर इल्तवा की दरख्वास्त। वकील फैसल चौधरी ने कहा, हल्के में इंतखाबी मुहिम के बायस वक्त नहीं मिला। इलेक्शन कमीशन ने मजीद समाअत 28 फरवरी तक मुलतवी कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की एक रोज़ा दौरे पर कराची आमद। पाकिस्तान नेवी के ज़ेर एहतिमाम बहरी मशकों में शिरकत के लिए गहरे समंदर के लिए रवाना। तकरीब से खिताब करेंगे। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास भी आज होगा। मुल्क की मुआशी सूरत हाल ज़ेर गौर आएगी। काबीना इक्तिसादी राब्ता कमेटी के फैसलों की तौसीक करेगी। सेनेट इजलास में हंगामा, हुकूमती और अपोजिशन अरकान की एक दूसरे पर लफ्जी गोलाबारी। शहजाद वसीम बोले, एक बड़ी जमात को आपने दीवार के साथ लगाया हुआ है। चीफ जस्टिस ने कहा था, ये पार्लियामेंट नामुकम्मल है, आइन के तहत चलना है तो इलेक्शन कराएं। रजा रबानी का चीफ जस्टिस के रिमार्क से मुतल्लिक अटर्नी जनरल के खत पर ऐवान में एहतिजाज। कहा, अटर्नी जनरल पार्लियामेंट की बुनियाद पर बात नहीं कर सकता। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ वजाहतें देते रहे। शोर शराबे के बाइस कार्रवाई न चल सकी। इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान से साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही की मुलाकात आज। परवेज खटक भी शरीक। इंतखाबी लाहे अमल के मुतालिक अहम फैसला। परवेज खटक से मुलाकात में परवेज इलाही का कहना था, अदालती फैसले के बाद इलेक्शन की तारीख में ताखीर का कोई जवाज नहीं। तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान इस्माइल कहते हैं, फॉरेन फंडिंग केस मफरूजों पर मबनी है। FIA को तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है। सब जमातों की फंडिंग का हिसाब होना चाहिए। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात में PTI को 2/3 अक्सरियत मिलेगी। लाहौर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच में शरीक 4 जजेस ने एडवोकेट जनरल पंजाब अहमद अवैस की बरतरफी को दुरुस्त करार दे दिया। अदालत ने हमजा शहबाज दौर के 19 ला अफसरों की तकर्रियां भी गैर कानूनी करार दे दी। जस्टिस आसिम हफीज ने फैसले से इख्तिलाफ किया। फ्रीकेन के दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज किया गया था। सिंध यूनिवर्सिटी जामशोरों की 1800 एकड़ जमीन पर कब्जा हो गया। सूबाई वजीर इस्माइल राहू का सिंध असम्बली में एतराफ। MQM के मोहम्मद हसैन ने तहकीकात के लिए कमीशन बनाने का मुतालबा कर दिया। PTI रुकने असम्बली बोले, यूनिवर्सिटी की जमीन पर कब्जा सियासतदानों ने किया है, उनके नाम बताए जाएं। स्पीकर आगा सिराज ने जवाब दिया, सियासतदानों के नाम कोई बताता। हैदराबाद के अरकान जामशोरों छोड़े, कराची यूनिवर्सिटी की खबर लें। नए नैब कानून में कुछ कोताहियां हैं जिसे देख रहे हैं। क्या नैब के दायरा इख्तियार से निकलने वाले मुकदमात खत्म हो गए? क्या नए नैब कानून में ये नहीं लिखा कि मुकदमात कहां भेजने हैं? चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के रिमार्क्स। 23 करोड़ रुपए की करप्शन के मुलजिम की जमानत मनसूखी की दरख्वास्त गैर मुअस्सर होने पर खारिज कर दी।
پاکستان اور IMF کے درمیان بنیادی معاملات طے پا گئے۔ پاکستان نے میمورنڈم آف اکنامک اینڈ فزیکل پالیسی کا مسودہ IMF کے حوالے کر دیا۔ ٹیکسوں کی شرح تابڑتوڑ بڑھانے سے گریز کیا جائے گا۔ سیلز ٹیکس کی 18 تا 21% شرح کا اطلاق کم سے کم شعبوں پر کیا جائے گا۔ قرضوں کی واپسی کے شیڈول میں رعایت کی اجازت ہوگی۔ ہنڈی اور اینٹی سمگلنگ اقدامات سخت کیے جائیں گے۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپیہ 44 پیسے سستا 268 روپے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر 1 روپیہ کم ہو کر 273 روپے کا فروغ۔ ملک میں ترسیلات زر میں ریکارڈ کمی 31 ماہ کی کم ترین سطح پر آ گئیں۔ جنوری میں ترسیلات 13% تنزلی کے ساتھ 2 ارب ڈالر سے بھی نیچے رہیں۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ مشکل وقت میں دنیا کا ساتھ دینا ہماری بہترین خارجہ پالیسی کا ثبوت ہے۔ پاکستان نے موسمیاتی تبدیلی سے متعلق ہر فورم پر آواز اٹھائی۔ موسمیاتی تبدیلی سے متعلق موقف پر پوری دنیا پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ حالیہ سیلاب میں امریکہ اور چین نے ہماری بھرپور مدد کی۔ بلاول بھٹو کی شام کے سفارت خانے آمد، سفیر سے زلزلے پر اظہار افسوس کیا۔ ترکیہ اور شام میں زلزلے سے اموات 37,000 سے بڑھ گئیں۔ ترکیہ میں 31,600، شام میں 5,700 سے زائد افراد جاں بحق ہو چکے۔ ترکیہ کے وسطی علاقے میں پھر آفٹر شاکس محسوس کیے گئے۔ عمارتوں کے ملبے سے مزید کئی زخمیوں کو بچا لیا گیا۔ ایک رپورٹ کے مطابق تباہ کن زلزلے سے ترکیہ کو 84 ارب ڈالر کا نقصان ہوا۔ حکومت نے عمارتوں کی ناقص تعمیر پر 100 سے زائد پراپرٹی ڈیولپرز کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کر دیے۔ پاکستان ترکیہ اور شام میں زلزلہ متاثرین کی مدد کے لیے پیش۔ NDMA کی 20 رکنی میڈیکل اور ریسکیو ٹیمیں شام کے لیے روانہ۔ 4,000 کلو گرام ادویات اور 131 فیملی خیمے بھی ٹیم کے ساتھ بھیجے گئے۔ پمس اسپتال کی 10 رکنی میڈیکل ٹیم بھی زلزلہ زدگان کے علاج معالجے کے لیے دمشق روانہ ہوئی۔ بھارت میں انصاف کی بھی بولی لگ رہی ہے۔ مودی سرکار نے بابری مسجد کیس میں پسند کا فیصلہ سنانے والے ججز پر نوازشات کی بارش کر دی۔ 5 میں سے 3 ججوں کو ریٹائرمنٹ کے بعد سرکاری عہدوں اور اعزازات سے نواز دیا گیا۔ کیا انصاف کے عالمی ادارے بھارت میں انصاف کے گرتے پیمانوں پر آواز اٹھائیں گے؟ اسرائیلی پارلیمنٹ میں متنازع آئینی اصلاحات کے خلاف ہنگامہ آرائی، ارکان ایک دوسرے سے لڑ پڑے۔ کابینہ اجلاس کے دوران بھی ارکان نعرے بازی کرتے رہے۔ ملک میں متنازع قوانین کے خلاف عوام بھی سڑکوں پر۔ ہزاروں افراد نے وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف مظاہرہ کیا۔ اسرائیلی صدر نے مظاہروں کو پرتشدد تصادم میں تبدیل ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ پاکستان سپر لیگ میں کراچی کا میدان آج۔ نیشنل اسٹیڈیم میں میزبان کراچی کنگز اور پشاور زلمی آمنے سامنے۔ کنگز کورٹ میں عماد وسیم کی کپتانی میں معروف پلیئر شامل۔ شعیب ملک، شرجیل خان، حیدر علی اور محمد عامر کارکردگی دکھانے کو تیار۔ اوورسیز اسٹار عمران طاہر، جیمز ونس اور تبریز شمسی بھی کراچی پہنچ چکے۔ پشاور زلمی کی قیادت پہلی بار بابر اعظم کر رہے ہیں۔ اہم کھلاڑیوں میں محمد حارث، وہاب ریاض، عثمان قادری، جیمز نیشم، شکیب الحسن شامل۔ قومی فٹ بال ٹیم کے تربیتی کیمپ کے لیے 36 کھلاڑیوں کا اعلان۔ سابق حنیف، عبدالباسط، عمر حیات، راحیل نواز، سردار ولی شامل۔ پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے مطابق تربیتی کیمپ میں علی عزیز، زین العابدین اور دیگر بھی شرکت کریں گے۔ تربیتی کیمپ 16 فروری سے لاہور میں شروع ہوگا۔